पाकिस्तान ने एटम बम बनाने का सोचा ही तब अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को वतन में दुश्मनों के सामने सुपर पावर बना दिया। Pakistan has exploded 5 nuclear devices. 5 कामयाब एटमी तजुर्बात। जब 1971 की जंग में इंडिया से हार हुई और मुल्क का आधा हिस्सा कट कर बांग्लादेश बन गया, उस वक़्त के लीडरों और फौज को ये कड़वी सच्चाई समझ आ गई थी कि अब सिर्फ टैंकों और जहाज़ों के भरोसे नहीं बैठा जा सकता, क्योंकि जिस दुश्मन से हमारा मुकाबला है वो हमसे कई गुना बड़ा और ताकत में भी बहुत ज्यादा है। जब इस मुश्किल घड़ी में बाहर के किसी मुल्क ने भी पाकिस्तान का साथ ना दिया तो ये फैसला किया गया कि अब हमें अपनी जान बचाने और मुल्क को महफूज रखने के लिए खुद ही कोई ऐसी तगड़ी चीज बनानी पड़ेगी जो दुश्मन को हम पर मुकाबला करने से हमेशा के लिए रोक दे। पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम फख्र करना चाहिए कि आज हम सुपर पावर है। 20 जनवरी 1972 जुल्फकार अली भुट्टो को हुकूमत संभाले कुछ ही दिन हुए थे। उन्होंने मुल्तान में मुल्क के बड़े बड़े साइंसदानों को एक खुफिया मीटिंग के लिए बुलाया। इस मीटिंग को मुल्तान कॉन्फ्रेंस का नाम दिया गया और यहीं से पाकिस्तान ने एटम बम बनाने का असल काम शुरू किया। भुट्टो ने वहां मौजूद साइंसदानों से सीधा साधा सवाल पूछा, क्या तुम मुझे बम बना कर दे सकते हो? उधर बैठे कोई साइंसदानों ने कहा कि 5 साल लग जाएंगे, तो उन्होंने कहा नहीं, मुझे ये काम 3 साल में करके दिखाओ। भुट्टो अच्छी तरह समझते थे कि पुराने और सुस्त तरीकों से एटम बम जैसा बड़ा काम नहीं हो सकता, इसलिए उन्होंने सोचा कि अब सिस्टम और टीम दोनों को ही बदलना पड़ेगा। उन्होंने मुनीर अहमद खान को एटमी कमीशन का नया चेयरमैन बनाया और उन्हें साफ साफ कह दिया कि आपका असल टारगेट सिर्फ और सिर्फ एटम बम बनाना है, बाकी किसी भी चीज पर आप ध्यान ना दें। अब सरकारी दफ्तरों में तो फाइलें महीनों तक रुकी रहती हैं और काम बहुत ही आहिस्ता होता है, इसलिए भुट्टो ने इस प्रोजेक्ट को बराह रास्त प्राइम मिनिस्टर के दफ्तर से जोड़ दिया। इसका सबसे बड़ा फायदा ये था कि प्रोजेक्ट के लिए पैसों की कभी कमी ना हो और किसी भी सरकारी अफसर की वजह से काम में कोई रुकावट ना आए। इस पूरे मिशन को दुनिया की नजरों से छुपाने के लिए एक खुफिया नाम भी दिया गया, प्रोजेक्ट 706, ताकि किसी को कानू कान खबर ना हो कि पाकिस्तान के अंदर आखिर क्या पक रहा है। 1970 और 1980 के सालों में पूरी दुनिया में एक अजीब ही मुकाबला चल रहा था। हर मुल्क ये साबित करने में लगा हुआ था कि वो सबसे ज्यादा तरक्की कर रहा है और उसकी इमारतें सबसे ऊंची हैं और शानदार हैं। इस दौड़ में सबसे आगे अमेरिका था, जिसने 1973 में शिकागो शहर के अंदर सीयर्स टावर खड़ा कर दिया। ये उस वक्त दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग थी, जिसे देखकर पूरी दुनिया दंग रह गई कि कोई इमारत इतनी ऊंची भी हो सकती है। दूसरी तरफ अरबों के पास तेल की इतनी दौलत आ रही थी कि उन्होंने उस दौलत को अपने सहराओं को चमकाने के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। 1979 में दुबई का पहला वर्ल्ड ट्रेड सेंटर बनकर तैयार हुआ, जो उस वक्त उस पूरे इलाके की सबसे बड़ी और जदीद निशानी बन गया था। वहाँ के हुक्मरान अपनी दौलत बड़े बड़े होटल बनाने, सैर सपाटे की शानदार जगह तैयार करने और अपने कारोबार बढ़ाने पर खर्च कर रहे थे, ताकि पूरी दुनिया उनकी दौलत और तरक्की को देखे। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान की हालत बिल्कुल अलग थी। हमारे पास पैसे नहीं थे। सच तो ये है कि मुल्क की माली हालत इतने बड़े काम की इजाजत ही नहीं देती थी, लेकिन हालात ऐसे बन गए थे कि पीछे हटना मुमकिन नहीं था। भुट्टो ने तब ही वो मशहूर बात कही कि इंडिया ने अगर बम बनाया तो हम घास खाएंगे मगर अपना बम बना कर रहेंगे। पाकिस्तान ने अपने स्कूलों और हस्पतालों का पैसा बचाकर बलोचिस्तान के बंजर पहाड़ों और कहोटा की खुफिया लेबॉर्ट्रियों में लगा दिया। पाकिस्तान ने एटम बम बनाने के लिए 2 तरीकों पर काम किया। पहली कोशिश ये थी कि फ्रांस से एग्रीमेंट करके प्लूटोनियम का प्लांट ले लिया जाए। असल में प्लूटोनियम एटम बम का वो खास मसाला है जो कुदरती तौर पर जमीन से नहीं मिलता, बल्कि इसे खुद बनाना पड़ता है। इसका फायदा ये है कि प्लूटोनियम से बनने वाला बम साइज में छोटा और ताकत में बहुत ज्यादा होता है, इसलिए पाकिस्तान ने सोचा कि हम फ्रांस से वो ले लेंगे तो बम जल्दी बन जाएगा। लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ जिसने सब कुछ बदल कर रख दिया। 1974 में
انڈیا نے اپنا پہلا ایٹمی دھماکہ کر دیا جسے انہوں نے اسمائلنگ بدھا کا نام دیا۔ اس دھماکے کے بعد پوری دنیا اور خاص طور پر امریکہ پاکستان کے پیچھے پڑ گیا۔ امریکہ کو ڈر تھا کہ اگر پاکستان کے پاس یہ ٹیکنالوجی آ گئی تو وہ بھی بم بنا لے گا۔ امریکہ نے فرانس پر اتنا دباؤ ڈالا اور اسے اتنی دھمکیاں دی کہ فرانس ڈر گیا اور اس نے پاکستان کو پلانٹ دینے کا معاہدہ ختم کر دیا۔ جب فرانس والا رستہ بند ہوا تو پاکستان نے ہمت نہیں ہاری بلکہ اپنی ساری توجہ دوسرے رستے پر لگا دی جس کا نام تھا یورینیم۔ اس وقت ڈاکٹر عبدالقدیر خان سامنے آئے جو اس وقت ہالینڈ میں کام کر رہے تھے۔ انہوں نے بھٹو کو خط لکھا اور اس میں بتایا کہ ان کے پاس وہ طریقہ ہے جس سے پاکستان بہت جلدی بم بنا سکتا ہے۔ 1976 میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان یورپ سے اپنا سب کچھ چھوڑ کر پاکستان آ گئے اور وہ اپنے ساتھ ان خاص مشینوں کے ڈیزائن اور نقشے لے کر آئے جن سے بم کا اصل مسالہ یعنی یورینیم تیار کیا جاتا ہے۔ بھٹو نے انہیں کوہوٹا میں اپنا ایک الگ ادارہ بنانے کی اجازت دی۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ تھا کہ ڈاکٹر صاحب کو کسی دوسرے سرکاری دفتر یا افسر کے نیچے کام نہیں کرنا پڑتا تھا بلکہ وہ ڈائریکٹ وزیر اعظم کو اپنا کام بتاتے تھے۔ اس ادارے کا نام تھا KRL خان ریسرچ لیبارٹریز۔ پاکستان پر عالمی سطح پر پابندیاں لگی ہوئی تھیں جس کا مطلب یہ تھا کہ ایٹم بم بنانے کے لیے جو خاص پرزے یا مشینیں چاہیے تھیں وہ کوئی بھی ملک پاکستان کو کھلے عام نہیں بیچ رہا تھا۔ اب پاکستان کے پاس ایک ہی رستہ تھا کہ وہ دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونک کر یہ سامان حاصل کرے۔ اس کے لیے ایک خفیہ نیٹ ورک بنایا گیا۔ پاکستان نے کیا یہ کہ لندن اور جرمنی جیسے بڑے ملکوں میں اپنے سفارت خانوں میں اپنے ایسے افسر بٹھا دیے جن کا کام ہی صرف خریداری کرنا تھا۔ ان افسروں کو ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے ان کمپنیوں کی لسٹ دے رکھی تھی جو یہ سامان بناتی تھی۔ اب یہ افسر جب بھی کوئی پرزہ یا مشین خریدتے تو وہ کاغذوں پر یہ نہیں لکھتے تھے کہ یہ ایٹم بم کے لیے ہے، وہ ان چیزوں کو عام استعمال کا سامان کہہ کر منگواتے تھے۔ مثال کے طور پر اگر انہیں ایٹمی پلانٹ کے لیے کوئی خاص چیز یا الیکٹرونک پرزہ چاہیے ہوتا تو وہ یہ کہتے کہ ہمیں اپنے کپڑے کی ملوں یا چینی بنانے والی ملوں کے لیے چاہیے۔ اس طرح بیچنے والی کمپنیوں کو شک بھی نہیں ہوتا تھا۔ پاکستان کی یہ چال اتنی کامیاب رہی کہ جب CIA کو 1978 میں ہوش آیا تو وہ بھی دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ CIA کی رپورٹ کے مطابق پاکستان اس وقت ہر وہ چیز خرید چکا تھا جو بم بنانے کے لیے چاہیے تھی اور دنیا کو پتہ بھی نہیں چلا تھا۔ 1980 کی دہائی میں اسرائیل اور انڈیا نے مل کر ایک بہت ہی خطرناک منصوبہ بنایا کہ کسی طرح کوہوٹا کے ایٹمی پلانٹ کو بمبو سے اڑا کر ختم کر دیا جائے۔ اسرائیل کو خاص طور پر یہ ڈر تھا کہ اگر پاکستان نے ایٹم بم بنا لیا تو یہ ایک اسلامک بم ہوگا۔ وہ چاہتے تھے کہ اپنے جہازوں سے کوہوٹا پر بم باری کر کے اسے ختم کر دیں۔ اب پلان کے مطابق ہونا یہ تھا کہ اسرائیل کے جیٹ F-15 اور F-16 کو اڑ کر انڈیا آنا تھا اور پھر وہاں سے اڑ کر کوہوٹا پر حملہ کرنا تھا، لیکن اس سے پہلے ہی ISI کو اس بات کی بنک لگ گئی تھی۔ جب پاکستان کو پتا چلا تو انہوں نے خاموش رہنے کی بجائے انڈیا کو ایک ایسی دھمکی دی کہ ان کے ہوش اڑ گئے۔ پاکستان کے ایٹمی ادارے کے چیئرمین منیر احمد خان نے انڈیا کے ایٹمی ماہر ڈاکٹر راجا رامنا سے ایک خفیہ ملاقات کی۔ منیر احمد خان نے انہیں صاف صاف کہہ دیا کہ اگر کوہوٹا پر ایک بھی بم گرا تو پاکستان جوابی حملے میں ممبئی کے قریب انڈیا کے ایٹمی پلانٹ کو اڑا دے گا۔ انہوں نے وارننگ دی کہ اس دھماکے سے اتنی زہریلی لہریں نکلیں گی کہ ممبئی جیسے بڑے شہر میں لاکھوں لوگ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے۔ اس کے علاوہ اس وقت امریکہ بھی اس حملے کے خلاف تھا کیونکہ اسے افغانستان میں روس کے خلاف جنگ کے لیے پاکستان کی ضرورت تھی۔ پاکستان کے اس سخت جواب اور جوابی حملے کے خوف سے انڈیا اور اسرائیل پیچھے ہٹ گئے۔ اس کے بعد پاکستان نے ایٹم بم بنا تو لیا تھا لیکن اس چیز کو انہوں نے کافی سالوں تک چھپا کے رکھا تھا، لیکن پھر مئی 1998 میں انڈیا نے پوکھران کے مقام پر 5 ایٹمی دھماکے کر دیے۔ ان دھماکوں کے بعد انڈیا کے وزیروں نے پاکستان کو دھمکیاں دینا شروع کر دی کہ ہم تم سے زیادہ طاقتور ہیں اور پاکستان کو اپنی حیثیت سمجھ لینی چاہیے۔ اب تو پاکستان کے لیے جواب دینا لازمی ہو گیا تھا۔ امریکی صدر نے نواز شریف کو بہت ہی لالچ دیا کہ دھماکے نہ کریں، لیکن پاکستان نے اپنی عزت اور حفاظت کو ترجیح دی۔ 28 مئی 1998 کو
दोपहर के वक्त चागी के पहाड़ों में 5 धमाके किए गए। इन बमों को रावलपिंडी से चागी तक एक C-130 जहाज में बहुत ही राजदारी से पहुंचाया गया और इनकी हिफाजत के लिए पाक फिजाइया के 4 F-16 त्यारे साए की तरह उड़ रहे थे। दोपहर के 3:15 पर जब चागी के पहाड़ों में बटन दबाया गया तो जोरदार धमाकों से पूरी जमीन लर्ज उठी। पहाड़ का रंग जो कुदरती तौर पर काला था वो मिट्टी और गर्द के बादलों की वजह से देखते ही देखते बिल्कुल सफेद हो गया। इस कामयाबी के 2 दिन बाद यानी कि 30 मई को एक और मुकाम पर छठा धमाका भी किया गया ताकि दुनिया को ये बताया जाए कि पाकिस्तान के पास एक से ज्यादा किस्म के एटमी हथियार मौजूद है। इस तरह पाकिस्तान दुनिया का 7वां और इस्लामी दुनिया का पहला एटमी मुल्क बन गया। आज पाकिस्तान दुनिया के इन 9 मुल्कों में शामिल है जिनके पास एटम बम की ताकत है। अब हमारे पास सिर्फ बम ही नहीं बल्कि इसे सही जगह पर गिराने के लिए शाहीन, गौरी और बाबर जैसे जदीद मिसाइल भी मौजूद है, जिसकी वजह से दुश्मन पाकिस्तान पर हमला करने से पहले 100 बार सोचता है।